अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि सिलसिला शुरू किया हुआ है इमाम हुसैन का सुहाना करबला पर मबनी, कल किस नंबर 7 में हम पहुंचे थे यजीद की असली और फरोई दुश्मनी। मतलब कि यजीद की हजरत इमाम हुसैन के साथ किस वजह से दुश्मनी थी, क्या हसद का उसके दिल में था कि किताब से उसने दुश्मनी रखी। चूँकि अंबिया कराम मोमिनीन और उनके पैरोकारों की अरवाह और कफ़ार अहल बिदत की अरवाह के दरमियान उल्फत की पहचान नहीं और वो आपस में कुर्बत और मुनासबत नहीं रखती हैं, चनाचा उन्होंने मीसाक के दिन लाजमन एक दूसरे को नहीं पहचाना था और वही इनकार आज उनके दरमियान इख्तिलाफ की सूरत में जाहिर होता है, क्योंकि वो एक दूसरे की जिद हैं और जिसने उससे इनकार किया वो इख्तिलाफ करता है। इस इख्तिलाफ का बायस वही है जो कुछ ताइफा की एक दूसरे के साथ निस्बत में पोशीदा था, अपने ज़हूर को पहुंचा। अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के साथ काफिरों की मुखालफत, इशरार की अखियार के साथ मुआनदत और सालिहीन के साथ फाजिरों की मुशाजरत इस जगह पर जाहिर हुई और ये अदावत दुश्मनी हमेशा बाकी है। लाजोरम जब यजीद तख्ते हुकूमत पर बैठा और क़ुव्वत हासिल की तो फुर्सत मिलते ही अपनी जिद सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ क्या किया जो क्या दो किस्म की मुखालफतें। कहा गया है कि सुवरी मुखालफत मानवी मुखालफत किताबी है, फिर एक सूरी मुखालफत की दो नौआयतें हैं, नौ असली नौ फरई। असली नौ वो है जो बनी हाशिम और बनी उमैया के दरमियान वाक़या हुई। ये वाक़या इस तरह है कि हज़रत अब्द मनाफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के 4 बेटे थे, जिनमें से 2 बेटे हज़रत हाशिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और अब्दुल शम्स जुड़वा थे। जब ये दोनों पैदा हुए तो दोनों की पेशानियां आपस में जुड़ी हुई थीं। घर वालों ने उन्हें अलग करने की हर चंद कोशिश की मगर पेशानियां अलग न हुई। बलाखिर दोनों के चेहरों को तलवार के साथ अलग किया गया। जब ये बात एक अरबी दानश्वर को पहुंची तो उसने कहा उन्हें चाहिए था कि तलवार की बजाय किसी दूसरे चीज से चेहरों को अलग करते, क्योंकि तलवार से अलग अलग करने के बायस उनकी औलाद के दरमियान हमेशा अदावत और दुश्मनी रहेगी और एक दूसरे से मुखालफत की तलवार कभी नियाम में आराम नहीं करेगी। नफ्सुल अमर में वो सब इसी सूरत के माना में मुतहक्किक हुआ था जो रफादा यानी खाना खिलाने के सिलसिला में हज़रत हाशिम और अब्दुल शम्स के बेटे उमैया के दरमियान वाक़या हुआ था और हज़रत हाशिम ने उसे मक्का मुअज़्ज़मा से निकाल दिया था और वो जो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब और हरब बिन उमैया के दरमियान झगड़े की सूरत बना और वो जो हजूर रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अबू सुफियान की जंगों की सूरत वक़ू पज़ीर हुआ और वो जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दरमियान ज़हूर में आया और वो सब कुछ जो यजीद ने हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ किया, ये उसी अदावत सूरी का नतीजा था। अदावत फ़रई। इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ यजीद की फ़रई दुश्मनी के 2 सबब थे। नंबर 1, इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने यजीद की बैत करने और उसका हुक्म मानने से इनकार कर दिया था। ना तो आपने यजीद के बाप की जिंदगी में उसकी अताअत को अपने सहीफा दिल पर तहरीर फरमाया और ना ही उसके बाप की मौत के बाद उसकी बैत की बात सुनकर शर्फ कबूलियत बख्शा। नंबर 2 ये कि हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हरम में अपने वक़्त की एक बहुत ही खूबसूरत और खुशजमाल खातून थी। यजीद को किसी ने उसके हुस्न जमाल के बारे में बताया तो बिन देखे ही उसका दिल उसकी मोहब्बत में बन गया, चुनांचे उसके ख्याल के साथ ज़बान हाल से कहा। मुख्तसर ये यजीद ने मुतअद्दिद हीला बहानों और तदबीरों से काम लेना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने उस खातून को तलाक दे दी। यजीद को इस खबर से बड़ी खुशी हासिल हुई और उसने हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भेजा कि इब्न ज़ुबैर की मुतल्लिका को उसके लिए हासिल करे। एक रोज हज़रत अबू मूसा उसी खातून के पास यजीद की वकालत के लिए जा रहे थे कि अस्नाए राह में हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मुलाकात हो गई तो उन्होंने पूछा आप कहाँ जा रहे हैं। अबू मूसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा इब्न ज़ुबैर की मुतल्लिका के पास जा रहा हूँ ताकि उससे वकालतन और असलतन उसकी ख्वास्तगारी करूँ, क्योंकि मैं नहीं जानता वो किस अमर को कबूल करे।
حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا اس سے کس کی وکالت کرنا ہے اور اس اصالت کا کیا معنی ہے؟ ابو موسیٰ نے کہا اصالت یہ کہ اگر وہ مجھے قبول کر لے، اور وکالت یہ کہ اگر وہ یزید کو پسند کرے اور راضی ہو جائے۔ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے کہا میری وکالت کے بارے میں بات کریں، اگر وہ رضامند ہو جائے تو اس کا نکاح میرے ساتھ کروا دینا۔ ابو موسیٰ نے کہا ایسا ہی ہوگا۔ راستے ہی میں حضرت ابو موسیٰ کی ملاقات حضرت امام حسین علیہ السلام سے ہو گئی اور آپ کو اس امر کا پتہ چلا تو آپ فرمایا ہم بھی آپ کو اپنی وکالت دیتے ہیں کہ اس خاتون کا نکاح ہمارے ساتھ کروا دیں۔ 4 میں سے ایک کا انتخاب۔ القصہ حضرت ابو موسیٰ اشعری اس خاتون کے پاس تشریف لائے اور سلام کے بعد اشارہ کنایا اور رمز و اخفا کے طریق پر گفتگو کا آغاز کیا۔ خاتون نے کہا آپ اشارہ کنایا کی بجائے واضح طور پر اپنا مقصد بیان کریں۔ حضرت ابو موسیٰ نے اس مسئلہ سے پردہ اٹھاتے ہوئے کہا آپ کی ذات میں 4 اشخاص کو دلچسپی ہے اور میں اس لیے آیا ہوں کہ آپ ان میں سے جسے پسند کریں اس کے ساتھ آپ کا نکاح کر دوں۔ اول میں ہوں، دوم یزید، سوم عبداللہ بن عمر اور چہارم حضرت امام حسین بن علی علیہ السلام ہے۔ خاتون نے کہا میں جوان اور مالدار عورت ہوں جبکہ آپ سال خردہ بوڑھے ہیں اور میں جوان نور سیدھا آپ کے اور میرے درمیان مناسبت نہیں، اس لیے آپ اپنے لالچ کو پاؤں باہر نکال لیں اور بے غرض ہو جائیں تاکہ میں آپ سے مشورہ کروں۔ حضرت ابو موسیٰ نے فرمایا آپ نے میرے متعلق جو کچھ فرمایا درست فرمایا، میں نے آپ اس سودا کو سر سے نکال دیا ہے اور اس خیال سے باز آ گیا ہوں۔ تشریف وصال تو باند ہے۔ خاتون نے کہا اب آپ میری رہنمائی فرمائیں اور بتائیں کہ ان تینوں میں سے زیادہ حقدار کون ہے؟ ابو موسیٰ نے کہا میں آپ کو ان کے امور کا پس منظر بتا دیتا ہوں، بعد ازاں آپ جسے مناسب خیال کریں پسند کر لیں۔ خاتون نے کہا بیان کریں۔ ابو موسیٰ نے کہا اگر آپ ملک و سلطنت کی خواہ ہیں اور جاہ و جلال کی طرف میلان رکھتی ہیں تو استفائے لذت و معاشرت خود یزید پسند کر لیں۔ اگر آپ ایک عابد و زاہد جوان اور خوش جمال مرد کو چاہتی ہیں تو عبداللہ بن عمر مناسب رہیں گے، اور اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کو دنیا میں حسن خلق اور لطافت خلق مل جائے اور آخرت میں دوزخ سے نجات اور جنت کے درجات حاصل ہوں اور باغ رضوان میں آپ کو سیدہ فاطمہ الزہرا اور تمام اہل بیت کرام سلام اللہ علیہم کی ہمنشینی نصیب ہو تو آپ حضرت امام حسین علیہ السلام کا انتخاب کر لیں، کیونکہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے آپ نے فرمایا جو عورت حسین کے نکاح میں آئے گی اور اسے چھو لے گی اس پر دوزخ کی آگ حرام ہے، اور اگر چاہتی ہیں کہ حضرت فاطمہ الزہرا اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہما کی عروسہ بنے تو حرم حسین علیہ السلام کی خادمیت قبول کر لیں۔ خاتون کا انتخاب۔ اس خاتون نے کچھ عرصہ غور و فکر کرنے کے بعد کہا دنیا کا جاہ و مال فانی ہے اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اس قدر عطا کر رکھا ہے کہ میری تمام عمر کے لیے کافی ہے، اور اگر جوانی اور خوبصورتی ہے تو یہ بھی بڑھاپے اور بیماری کی وجہ سے جلد ہی زائل ہو جاتی ہے، ولیکن اہل بیت اعظام کی خدمت دولت ابدی اور سعادت سرمدی ہے۔ بس حضرت ابو موسیٰ نے حکم وکالت کے ساتھ اس کا نکاح حضرت امام حسین علیہ السلام کے ساتھ کر دیا اور اس خوشبخت نے دنیا آخرت میں پیشوائے دو جہان کی غلامی اختیار کر لی۔ جب اس مبارک عقد کی خبر شام پہنچی تو یزید کے دل میں امام حسین کی دشمنی اور زیادہ ہو گئی اور اس نے کہا کہ میں کس قدر مکر و حیلہ کرتا رہا، یہاں تک کہ وہ عورت ابن زبیر کے حوالہ عقد سے باہر آئی تو حسین نے میرے احترام کو نظر انداز کرتے ہوئے اس سے نکاح کر لیا۔ چنانچہ جب عداوت اصلی کے ساتھ ان فروعی دشمنیوں کا الحاق ہو گیا تو اس نے امام حسین علیہ السلام کی ہلاکت کے لیے کمر عداوت باندھ لی اور مکاریوں میں مشغول ہو گیا، یہاں تک کہ باغ رسالت کا شجر اور اس کی ذریت کربلا میں پیاس سے یزبزدہ مردہ ہو گئے، اور اب دوستوں اور محبوں کی چشمہ چشم سے پانی طلب کرتا ہے۔ حاضرین ناظرین، سوانح حیات آپ کی مکمل ہوئی، کل سے ہم سفر کربلا شروع کریں گے جس میں مسلم بن عقیل جو کہ کوفہ میں تشریف لے کے جاتے ہیں ان کا واقعہ شروع کیا جائے گا، باقی اب مزید کربلا کا واقعہ شروع کیا جائے گا۔